बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज जनवरी की 21 तारीख मंगल का दिन, मेरा आपसे आज के दिन ये पहला इंटरेक्शन। अहम तरीन खबरें हैं। आज जो अदालत में दिन है वो बहुत हंगामा खेज दिन हो सकता है। जो गुज़श्ता दिन गुजरा वो बहुत हंगामा खेज था, ये दिन उससे ज़्यादा हंगामा खेज हो सकता है, इसकी बात करेंगे। इसके अलावा अमरीकी सदर 47 में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हलफ उठा लिया है। अब इससे आगे क्या होगा और हलफ बर्दारी की इस तकरीब में हमारे लिए क्या पैगाम है, ये भी हम इस वीडियो में देखेंगे। और पाकिस्तान की जो हालत इस सरकार ने की है, इस बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो हलफ उठा लिया, उस तकरीब में क्या हुआ ये हमारे सामने आया। देखिए, हमें ये पता चला कि मोहसिन नकवी गए हैं, और मोहसिन नकवी गए हैं तो वहां शिरकत करेंगे। अमरीकी सदर की तकरीब हलफ बर्दारी में मोहसिन नकवी वजीर दाखिला शिरकत करेंगे। मैंने आपसे पहले ही कहा था कि तुक नहीं बनती कि वजीर खारिजा आपके मुल्क का मौजूद है और आप वजीर दाखिला को भेज रहे हों। क्यों? क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं इस हाइब्रिड प्लस सिस्टम में मोहसिन नकवी। तो मोहसिन नकवी डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत के लिए पहुंचे। उसके बाद क्या हुआ, हमारे सामने तो कुछ नहीं आया कि मोहसिन नकवी वहां पर मौजूद थे। अजीबो गरीब खबरें सोशल मीडिया पर बास लोगों ने दी, उनकी कहीं से तस्दीक नहीं होती कि दाखिल ही नहीं होने दिया गया। लेकिन बहरहाल ये उस तकरीब में नहीं थे। अब आप देखिए कि जयशंकर, इंडिया के वजीर खारिजा, ये वहां मौजूद थे। और जयशंकर जब वहां मौजूद थे तो वो पहली सफ में मौजूद थे। ट्रंप के बाद जो मेहमानों की पहली सफ है उसमें आपको जयशंकर नजर आते हैं। हम कहां थे? हम एक ट्वीट कर रहे थे पाकिस्तान से बैठकर, और उस ट्वीट में हमने कहा शहबाज शरीफ की सूरत में कि गर्मजोशी से भरपूर मुबारकबाद आपके लिए, और आपने दूसरे टर्म के लिए ऑफिस संभाल लिया है। आपका ये दूसरा टर्म जो है वो सक्सेसफुल हो, और हमारे बेहतरीन ताल्लुकात जो हैं, शहबाज शरीफ साहब ने कहा डोनाल्ड ट्रंप को, वो मजीद बेहतर हों, और हम दो अजीम अक़वाम पीस के लिए और प्रॉस्पेरिटी के लिए, खुशहाली के लिए इस रीजन में, पाकिस्तान जहां पर है, हम काम करें। मेरी नेक तमन्नाएं आपके साथ हैं। आपका ये जो सेकंड टर्म है ये बहुत सक्सेसफुल हो। ये तो रूटीन का मैसेज है, शहबाज शरीफ ने लिखा। लेकिन उसके बाद हुआ क्या? जो कम्युनिटी नोट लगा शहबाज शरीफ के ट्वीट पर, वो लिखा होता, ऑनरेबल प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, before you read any of his statement, the X यानी कि Twitter is banned in Pakistan. Imagine banning the platform and still using it. This is the credibility of this prime minister, bogus prime minister. ये कम्युनिटी नोट लग गया शहबाज शरीफ के ट्वीट पर। हमने पाकिस्तान में बंद किया हुआ ट्विटर को। हम पाकिस्तान में ट्विटर पे ट्वीट करने पे लोगों को उठा लेते, उन पे FIA के केस ठोंकते, उनको गायब कर देते हैं, और उसके बाद हम खुद पाकिस्तान में ट्विटर कौमी सलामती का मसला है बताने के बावजूद भी ट्विटर यूज कर रहे हैं। तो ये लोगों ने शहबाज शरीफ का कारनामा डोनाल्ड ट्रंप को फौरी तौर पर ट्विटर पे याद दिलाया कि ये शख्स जो कह रहा है आपसे, ये बोगस प्राइम मिनिस्टर है, ये झूठ बोल रहा है। इसके अलावा पाकिस्तानी अमेरिकन ने क्या किया? पाकिस्तानी अमेरिकन की बात करने से पहले सज्जाद बरकी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, इमरान खान साहब के अजीज भी हैं, वो ट्विटर पे लिखते हैं कि पाकिस्तानी अमेरिकन जो कम्युनिटी है उसकी जानिब से हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं, और आप री इलेक्ट हुए हैं अमेरिका के 47वें प्रेसिडेंट, और हम ये उम्मीद करते हैं कि आपकी सपोर्ट इंसानी हुकूक के लिए, पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी के लिए, और मुनसिफाना शफाफ इंतखाबात के लिए, और जमहूरियत के लिए भरपूर रहेगी। आपकी लीडरशिप जो है वो प्रॉस्पेरिटी और पीस दोनों कौमों के दरमियान लेकर आए। यही वही जुमला है जो शहबाज शरीफ ने लिखा, और ये तरीका होता है मुबारकबाद देने का, तो ये तरीका है। लेकिन जो पाकिस्तानी अमेरिकन पाक PAC, उन्होंने लिखा, वो ट्रंप के नाम पैगाम लिखते हुए कहते हैं कि हम क्लोजली देखते हैं आपकी नई एडमिनिस्ट्रेशन को, कि वो एक पॉजिटिव विजन पाकिस्तान के हवाले से अपना रखेगी, जहां पर जमहूरी आज़ादियां सल्ब कर ली गई हैं, और जो इंसानी हुकूक हैं उनकी खिलाफ वर्जियां जारी हैं,
اور یہ جو دونوں قومیں ہیں ان کے لیے آپ کا ویژن ان کے تعلقات کو بہتر بنائے گا اور ان تمام مسائل کے حل کرنے میں کردار ادا کرے گا۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ سے پاکستانیوں کا انٹریکشن ہے، اور پاکستانی امریکن اس تقریب میں شریک ہوئے لیکن محسن نقوی نہیں ہوئے۔ بلاول بھٹو زرداری کے بارے میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ ان کو دعوت نامہ ملا ہے، دفتر خارجہ نے کہا کہ جو دفتر خارجہ کی سطح پر دعوت نامہ ہے وہ کسی کو نہیں ملا، بلاول بھٹو زرداری بھی نہیں گئے، عارف الوی صاحب بھی نہیں گئے، ان کا بھی دعویٰ تھا۔ تو یہ اب ڈونلڈ ٹرمپ آ گئے ہیں، اس سے آگے کیا ہوگا دیکھیے، بہت امپورٹنٹ ہے۔ ہمیں محسن نقوی صاحب بھی نظر نہیں آئے کہیں پہ، محسن نقوی صاحب گئے تھے۔ اس سے آگے ڈونلڈ ٹرمپ جب آفس سنبھال لیں گے تو میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا مارچ کی ونڈو، یہ جنوری کا اینڈ ہے ویسے بھی، اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ بریفنگز دیں گے اور اپنی ٹیمز جو بنائی ہوئی ہیں ان کو چیزیں اسائن کریں گے، پھر اس کے بعد بریفنگز لے کر چیزیں دیکھ کر، اور جو ڈے ٹو ڈے روٹین ہے وہ بھی چل رہا ہوگا، اس میں وہ طے کریں گے کہ ان کے 1 2 3 فرسٹ جو گولز ہیں وہ کیا ہے۔ پہلا گول ہم نے دیکھ لیا جس پہ انہوں نے آتی کام شروع کر دیا، بلکہ آنے سے پہلے کام شروع کر دیا، فلسطین کا معاملہ۔ قطری وزیر اعظم نے شکریہ ٹرمپ کا ادا کیا، بائیڈن نے کریڈٹ لینے کی کوشش کی لیکن شکریہ ٹرمپ کا ادا کیا گیا تھا۔ تو اب یہاں سے آگے ٹرمپ اس پہلے مسئلے پہ کام کریں گے، پھر اس کے بعد یوکرین کا مسئلہ ہے، روس کا مسئلہ ہے، اس پہ کام کریں گے، چائنا سے کچھ معاملات ہیں ان پہ کام کریں گے، اور اس کے بعد افغانستان کی پاکستان کی باری آئے گی، اور پھر عمران خان کے معاملے پر بات ہوگی۔ تو یہ ہوگا فروری، جب پاکستان کو پیغام دے دیا جائے گا تو اس کے بعد اس کی سیٹنگ ہوتی ہے کہ ٹھیک ہے اب اگر ہمیں کچھ کرنا ہے تو وہ ہمیں کیسے کرنا ہے۔ اگر یہ کیا جائے گا، اور پاکستانی حکام اس سے پہلے خود بھی کافی کچھ کر سکتے ہیں، تو پھر اس کے بعد یہ میں نے آپ سے کہا تھا ونڈو کھلے گی مارچ میں، تو میں اب بھی اپنی اسی بات پہ قائم ہوں کہ یہ ونڈو ہمیں کھلتی ہوئی نظر آ سکتی ہے ممکنہ طور پر مارچ میں۔ اب آ جائیے کہ عدالت میں کیا ہو سکتا ہے۔ یحییٰ آفریدی صاحب نے چھٹی لے لی ہے، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، یہ جو دن ہیں یحییٰ آفریدی صاحب سپریم کورٹ آف پاکستان میں ان دنوں میں اس ہفتے میں موجود نہیں ہوں گے۔ کہا جا رہا ہے اسلام آباد میں ہی ہوں گے، لیکن سپریم کورٹ میں کیسز کی سماعت نہیں کریں گے۔ ان کی جو کاز لسٹ تھی وہ منسوخ کر دی گئی ہے پورے ہفتے کے لیے۔ اس دوران کیا ہو سکتا ہے؟ منصور علی شاہ صاحب سوال کر رہے ہیں سپریم کورٹ سے کہ آپ کیسے، جب ایک بینچ یہ فیصلہ دے چکا تو اس کا جو جوڈیشل آرڈر ہے اس کو آپ انتظامی آرڈر سے کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ تو سپریم کورٹ میں یہ ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے اپنے آرڈر کو بے حیثیت کر دیا گیا۔ اب ایک لڑائی کسی سچویشن ہے، یہ لڑائی ظاہر ہے کہ چونکہ عدالتی لڑائی ہے، عدالتی شخصیات کے درمیان لڑائی ہے، تو اس میں مکے لاتھیں تو نہیں چلتے، لیکن پھر یہ دلیل کے ساتھ، ٹرکس کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے۔ پہلے بھی ہو چکی پاکستان کی عدالتوں میں، اب بھی ہونے کا چانس ہے۔ پہلے بھی جب لڑائی ہوئی تھی تو اقتدار کے منصب پہ نواز شریف، اب کی بار بھی جب لڑائی ہے اور عدالت میں شدید لڑائی نظر آ رہی ہے تو اقتدار پہ نواز شریف، شہباز شریف یہ اقتدار پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو ان لوگوں نے ہمیشہ یہی کیا کہ سب کچھ اپنی مرضی سے چلایا جائے۔ ان کے ساتھ ساتھ اس وقت جو ہائیبرڈ پلس رجیم میں دوسرا فریق ہے، تو یہ لوگ مل کے سب کچھ اپنی مرضی سے چلانا چاہتے ہیں۔ کیا ملک ایسے چلتے ہیں؟ ملک ایسے نہیں چلتے۔ کیا سسٹمز ایسے چلتے ہیں؟ سسٹمز ایسے نہیں چلتے۔ ایسے ڈکٹیٹرشپ چل سکتی ہے تو میاں نواز شریف صاحب جو ہیں، جو مکمل طور پر غیر جمہوری، غیر آئینی ہو چکے، وہ میاں نواز شریف صاحب اس وقت اپنی جماعت کے لیے، اپنی بیٹی کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں کہ میں ان کے لیے آگے بڑھوں گا۔ مجھے لگتا ہے کہ آج کا دن بہت ہنگامہ خیز ہوگا۔ صبح ہمارے سامنے خبریں آنا شروع ہو جائیں گی اور 12 بجے تک تو پکچر اچھی خاصی کلیئر ہو جاتی ہے۔ ہنگامہ خیز دن ہوگا، دیکھنا ہے کہ اس دن پر ہوتا کیا ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے مذاکرات کی بات، خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف والے جہاں جانا چاہتے تھے وہاں پہنچ گئے، انہیں اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی تھی، اسٹیبلشمنٹ سے انہوں نے بات شروع کر دی ہے، اب ہم سے کیا لینا ہے؟ مسلم لیگ نون، نواز شریف، یہ تمام لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ بالکل بگاڑ دیں۔ یہی کام خواجہ آصف صاحب کر رہے ہیں، اور خواجہ آصف صاحب کا مریم نواز شریف صاحبہ کا نام لے کر پاکستان تحریک انصاف نے کہا تھا کہ یہ لوگ چیزیں بگاڑنے میں شامل ہیں، ان کو روکا جائے۔ تو خواجہ آصف صاحب اب بھی کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا مقصد اسٹیبلشمنٹ تک پہنچنا تھا، جس میں وہ کامیاب ہو گئی ہے۔ خواجہ آصف صاحب یہ کہتے ہیں کہ بیرون ملک سے اگر کوئی مطالبہ آیا تو پاکستان اپنے مفادات کو سامنے رکھ کر فیصلہ کرے گا۔ خواجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم دباؤ نہیں لیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے بل کلنٹن نے کام کیا تھا، پوری سٹوری دوبارہ آ چکی۔
टॉयलेट में मियां नवाज शरीफ को बचत होगी उनसे वादा किया गया कि आपके हालात बेहतर हो जाएंगे, और ये बिल क्लिंटन को बताया गया पाकिस्तान के उस वक्त के चीफ जस्टिस की जानिब से। तो मियां साहब आपने हमेशा डील की है, आप हमेशा भागे हैं, और अब की बार भी मियां साहब आपकी मुज़ाकरात से, जमहूरी ताकतों से बात करने के लिए भागने की तैयारी पूरी कौम देख रही है। आखिरी चीज जो मुझे इस वीडियो में आपके सामने रखनी है, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स, ये जो हुकूमत है ना जो कहती है मईशत ठीक कर दी, आम आदमी को सम्राट मिलना शुरू हो गए, इस्तेहकाम आ गया, और इस्तेहकाम के बाद यहां से तरक्की का सफर होगा, पाकिस्तान का रास्ता कोई नहीं रोक सकता। आलमी बैंक क्या बताता है? पाकिस्तान जीएसपी प्लस स्टेटस और सीपैक के मंसूबों से खातिर खा फायदा नहीं उठा सका है। आलमी बैंक की जानिब से पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में मुसलसल गिरावट के हवाले से रिपोर्ट जारी की गई है। पाकिस्तानी मुआशी माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान की एक्सपोर्ट गुज़श्ता 2 दहाइयों के दरमियान मुसलसल गिरावट का शिकार रही है, और इसमें 20% तक कमी रिकॉर्ड की गई है। ये आपकी तजुर्बेकार शहबाज सरकार है जिसने हर बार मुल्क संभाला है। अब भी जो सामने है स्मोक स्क्रीन, उसको आप हटा दें तो आपको नजर आएगा कि इन लोगों ने क्या कबाड़ा किया है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।